अस्सलाम वालेकुम ल्यूज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ एक तफसीली वीडियो के साथ। मेरे पास 3 खबरें हैं और तीनों आपकी फेवर में जा रही हैं। सादा लफ्ज़ों में कहें ल्यूज़ तो वक्त का मेहरबान होना, आपके ऊपर बेतहाशा उसके बेनिफिट्स ज़ाहिर होना, ये 8 अगस्त से शुरू हो जाएगा। वैसे भी ये महीना आपकी पैदाइश का महीना है, सो ये अलग से आपके लिए ब्लेसिंग्स हैं। अब समझिए इस चीज़ों को जो इस हफ्ते सामने आने वाली हैं। पहली तब्दीली 8 अगस्त को आएगी जब नया चांद होगा। नया चांद हर महीने होता है, लेकिन इस नए चांद का ताल्लुक़ नए साल के आगाज़ से है। ये मुहर्रमुल हरम का चांद है। इस्लामिक न्यू ईयर स्टार्ट हो जाएगा एंड लूनर न्यू ईयर भी स्टार्ट हो जाएगा। ये चांद आपके पहले ही घर में होने वाला है, तो इसकी वजह से आपकी मैच्योरिटी, आपके अंदर ड्राई इमोशंस का खात्मा, मैच्योरिटी लेवल बढ़ेगी, ड्राई इमोशंस का खात्मा होएगा। एंड सूरज भी आपके पहले ही घर में है। सूरज और चांद के इकट्ठा हो जाने से स्पिरिचुअल एंड मटेरियल दोनों एडवांटेजेस मिलेंगे। जो इससे भी बड़ी तब्दीली है वो 11 तारीख को आगी। 11 तारीख को मरकरी आपके यहाँ 11 तारीख को मरकरी आपके यहाँ आपके सेकंड एंगल पर आ जाएगा। सेकंड एंगल का रिप्रेजेंटेटिव अगर सेकंड एंगल पर ही हो तो दैट इज़ द राइट टाइम फॉर द इन्वेस्टमेंट्स, फॉर ल्यूज स्पेशली। मरकरी के सेकंड एंगल पर आने से कई तरह के फ़ायदे होंगे। सब थोड़े थोड़े बयान करता हूँ। वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी करने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, चीज़ों को संभालने की कोशिश करता हूँ कि बहुत कुछ बताने को है एंड कोशिश करूँगा कि तेज़ी से बता दूँ। जनरल एडवांटेजेस, अगर मरकरी अच्छे एंगल पर हो तो स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छे बेनिफिट्स आते हैं। स्टूडेंट परफॉर्म अच्छा करते हैं, लर्न अच्छा करते हैं, टीच अच्छा करते हैं, मेमोराइज अच्छा कर पाते हैं, राइट अच्छा कर पाते हैं, चीज़ें लिख बहुत अच्छे अंदाज से सकते हैं, एक्सप्लेनेशंस एंड प्रेजेंटेशंस ये बहुत अच्छी हो पाती है। ये स्टूडेंट्स के बेनिफिट्स हैं। क्रिएटिव ल्यूज़ अपनी क्रिएशन में एक जिद्दत देखते हैं। लीडरशिप ल्यूज़ अपने अंदर ज़्यादा जीनियसनेस की वजह से एक्यूरेट एंड एग्जैक्टिव प्लान्स कर पाते हैं। तो मरकरी का अच्छा होना कई फील्ड्स ऑफ लाइफ के लिए अच्छा ही पैदा करता है। बट ल्यूज़ के लिए जो स्पेशल एडवांटेजेस हैं वो ये कि जॉब स्विच करना, जॉब से बिज़नेस की तरफ आना, बिज़नेस का मल्टीटास्किंग में कन्वर्ट करना, बिज़नेस का बैन अवी लेवल पर लेकर जाना। दिस इज़ द राइट टाइम। 11 अगस्त के बाद आप ये कर सकते हैं और चांस ऑफ सक्सेस मैक्सिमम होगा। रिसोर्सेज एंड प्लान्स इफेक्टिव मोस्ट बनेंगे। दिलचस्पी की तरफ जाएगा। इरिटेशन लेवल्स डिक्रीज़ होंगे। प्लेजर्स एंड सक्सेसेस सुन कर, कामयाबी की खबरें सुन कर अंदर ही अंदर खुशी और एक कॉन्फिडेंस लेवल बिल्ट होगा। मरकरी के इस एंगल पर होने की वजह से आपको अदरवाइज़ कुछ एडवांटेजेस मिलेंगे, जैसे आपके यहाँ उन सिस्टम्स का ऑन होना जिन सिस्टम्स को आपने पहले कभी नहीं यूज़ किया, लाइक योर स्पिरिचुअल अटैचमेंट्स, योर टाइप ऑफ सम इंस्टीट्यूशंस, जिसे एक्स्ट्रा सेंसिटिव पोटेंशियल्स कह सकते हैं, जिन्हें डेजा वू कह सकते हैं, जो वक्त को रिपीट होता हुआ देखते हैं। ये वही टाइम हुआ करता है। जो तीसरी खबर मेरे पास है ल्यूज़, वो वीनस का बहुत अच्छे एंगल पर होना है। वीनस बहुत अच्छे एंगल का मतलब है कि वो लव तो देगा ही देगा, अटैचमेंट्स देगा, लाइफ पार्टनरशिप के लिए रिसोर्सेज जनरेट करेगा, टेस्ट ऑफ लाइफ डेवलप करेगा। ये उसके जनरल एडवांटेजेस हैं। इसकी वजह से डिले ऑफ मैरिज रिजॉल्व हो जाएंगे। इसकी वजह से मोहब्बतों में इजाफा होगा। इसकी वजह से दोस्तियां मोहब्बत में बदलेंगी इस वक्त। इसकी वजह से जो कमिटमेंट्स मिस हो रहे थे वो कमिटमेंट्स पूरे हो सकेंगे, सोल लेवल के कमिटमेंट्स बन सकेंगे। ये उसके जनरल एडवांटेज है। ये तो मैं पूरे 12 स्टार्स के लिए बयान करूँगा। बट वो लिब्रा हाउस में होने का मतलब है कि आप अपनी फैमिली के लिए जो कुछ प्लान कर रहे थे आप प्रॉपरली प्लान कर पाएंगे एंड फैमिली की तरफ से आपको रिस्पेक्ट मिलेगी। आपके सीनियर्स के साथ, आपके वालिदैन के साथ अगर ताल्लुकात उलझे हुए थे तो वो रिज़ॉल्व होंगे। अगर आपके ताल्लुकात अपने अजीज़ों के साथ उलझे हुए थे तो वो रिज़ॉल्व होंगे। अगर आपके ताल्लुकात आपके दोस्तों के साथ उलझ गए थे वो रिज़ॉल्व होंगे। अगर कोई ल्यू बहुत मनफी सोचने की वजह से हर वक्त कंप्लेनिंग रहता था तो इस वक्त उसकी मनफी सोच डिक्रीज़ होगी, प्लेजेंट एंड पॉजिटिव सोच इंक्रीज़ होगी, उसका कंप्लेन लेवल ख़त्म हो जाएगा। वो लोगों से ज़्यादा मोहब्बत से मिल पाएगा, ज़्यादा अट्रैक्शंस, ज़्यादा सेक्रीफाइसिंग एंड ज़्यादा वेलफेयर कर पाएंगे कोई भी ल्यूज़।
پھر بات ابھی بھی ختم نہیں. بات یہ ہے کہ لیو کا اپنے ہی اینگل پر ہونا، مطلب آپ کے فرسٹ اینگل پر ہونا، سیکنڈ اینگل پر مرکری کا ہونا اور وہ مرکری سیکنڈ اینگل کا ہی ریپریزنٹیٹیو ہے، تھرڈ اینگل پر وینس کا ہونا اور وہ تھرڈ اینگل کا ہی ریپریزنٹیٹیو ہے. ایک پورا کمپلیٹ ایریا ہے فرسٹ سیکنڈ اینڈ تھرڈ اینگل جو آپ کے لیے اس وقت میکسیمم ہے 2021 میں. ٹائم بیہیویئرز عمدہ ترین، موڈ اچھا، ریلیشنز اچھے، مٹیریل ایڈوانٹیجز، لیڈرشپ کوالٹیز، بریوری، انویسٹمنٹس، ملٹی ٹاسکنگ، سیلز، پرچیزنگ، ٹریولنگ، ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز، ہاؤس ایکٹیویٹی. کیا چیز ہے جو اس وقت لیو نہیں کر سکتے؟ اگر صحت کے لیے کوششیں کرنی ہیں، لاسز کی ریکوری کرنی ہے، لائبلٹیز کو ریزالو کرنا ہے، لیٹیگیشنز کو ریزالو کرنا ہے، ٹریول کرنا ہے، ناراضگیاں دور کرنی ہے، ایک سے زیادہ بزنس ایکٹیویٹیز کرنی ہے، لائف اسٹائل اپ گریڈ کرنا ہے، مائنڈ میچورٹیز لانی ہے، منفی سوچوں کو کم کرنا ہے، رشتوں کے لیے ویلفیئر کرنی ہے. کر گزریے لیوز، دس از مائی پروفیشنل سرٹیفکیشن. کر پائیں گے سب کچھ کے لیے. ٹائم سپورٹ کرے گا. ٹائم کی سپورٹ کا مطلب ہے نیچر کی ول ہے آپ کے لیے، اسے گاڈ ول ول ہے آپ کی طرف. نیچر اگر دن دے رہی ہے تو اس کا مطلب وہ یہ چاہتی ہے کہ آپ کام کرو. اگر رات لے کر آ رہی ہے نیچر تو وہ چاہتی ہے کہ آپ ریسٹ کرو. اگر بہار لے کر آتی ہے وہ چاہتی ہے آپ کو فروٹس ملیں. یہ خود بخود نہیں ہو جاتا، یہ کوئی پلانر ہے جو پلان کرتا ہے. اگر پلانر کے پلانز کو، اگر کریٹر کے پلانز کو آپ سمجھ جائیں گے تو زیادہ کلوزلی چیزیں کو کنسیو کر سکیں گے، اپنے ٹیلنٹ کو ایکوریٹ رکھ سکیں گے. ایکوریسی ہمیشہ بگ ریوارڈز دیتی ہے، ایزی ہوتا ہے، سلکی ہوتا ہے، لانگ لاسٹنگ ہوتا ہے. اپنی صلاحیتوں کو نکھاریے، اپنی میچورٹی میں اضافہ کریے، کریج اکٹھی کریے، وسائل اکٹھے کریے اور اس ٹائم کو کیش کر لیجئے. جو بندہ ہے، جو لیو اس وقت اپنے ٹائم کو کیش کرے گا، آپ یقین کر لیجئے پورا 2021 اس کے ارد گرد گھومتا رہے گا. وہ کامیابیاں پائے گا، عزت پائے گا، سکھ پائے گا، ریلیشنز پائے گا، ہیلتھ پائے گا. یہ ٹائم بہترین ہے. میں نے کئی دفعہ اتنے پلانٹس کو دیکھا ہے جب وہ اپنے اپنے گھروں میں ہوتے ہیں. اپنا گھر یہ ایک اسٹرالوجر کی اصطلاح ہے، بٹ وہ ایک پازیٹیو موسٹ اینگل پر ہوتے ہیں. اس پازیٹیو موسٹ اینگل کا مطلب ہے دیٹ مینز دا آئیڈیل اینگل ٹو فیول اپ یور نیچر، ٹو فیول اپ یور اسکلز، ٹو فیول اپ یور ٹائم بیہیویئرز ان پازیٹیو وے ود ہائی ریوارڈز. امید کرتا ہوں جو اسٹرانگ لیوز ہوں گے وہ اس ٹائم کو بھرپور طریقے سے کیش کریں گے. ویک لیوز پھر بھی شکایتیں کرتے رہیں گے. سیٹرن اینڈ جوپیٹر ریٹروگریڈ ہے، اس کی وجہ سے کچھ ان کو ویسے بھی پرابلمس چل ہی رہی ہوں گی جو ویک لیوز ہیں. امید کرتا ہوں انہوں نے ایمرلڈ، روبی، ڈائمنڈ یا سفائر کوئی ایک پہنا اسٹون تو بھی ان کی کافی حد تک دل جوئی ہو جائے گی، ریکوریز ہو جائیں گی. سورہ شمس پڑھنا بہتر رہتا ہے ایسی سچویشن میں. بٹ اگر کوئی لیو یہ سب کر چکا ہے اور پھر بھی کامیاب نہیں ہو رہا تو پھر اسے پروفیشنل ڈائگنوسس کی طرف جانا چاہیے. اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنی کیلکولیشنز کروا سکتے ہیں. بٹ وہ فری فورم نہیں ہے لیوز، ہوپ فلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے. جو تھرڈ ویک کسی بھی مہینے کا ہوتا ہے اس میں لیوز کا جو رولنگ پلانٹ ہے وہ نیکسٹ اینگل پر جاتا ہے. ابھی جو اگلا ویک آئے گا جو 16 اگست کے بعد والا ویک ہے اس میں سن اپنا نئے اینگل پر چلا جائے گا. اس کا آپ کی ذات پر بہت گہرا امپیکٹ آئے گا. وہ کس نوعیت کا ہوگا وہ تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیے. اگر یہ ریسرچز اچھی لگی ہوں اور آپ کی اس میں دلچسپی ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. آپ کی سبسکرپشن میری اور میری ٹیم کی بہرحال ہمت افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نگہبان.